2004 में उन्हें एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टास्क दिया गया। 2011 में ये एक बहुत बड़ा सान्या था, इनके घर को एक बॉम्ब ब्लास्ट से उड़ा दिया गया। हम एक कुलभूषण यादव यानी जो कि एक भारतीय एजेंट है, मेरी मुराद है चौधरी असलम खान साहिब से। निगाह बुलंद सुखन दिल नवाज जहां पुरसोज, यही है रखते सफर मीरे कारवां के लिए। 9 जनवरी 2014 यानी आज से ठीक 6 साल पहले एक ऐसे मर्दे कलंदर ने जामे शहादत नोश किया कि जिसने कराची की सड़कों पर मौजूद तमाम दहशतगर्दों, मुतअद्दिद टारगेट किलर्स और दीगर जराइम पेशा अफराद की नाक में दम कर रखा था, कि जिसने इन तमाम का मुकाबला डट कर किया। और आज भी जब कभी ये दहशतगर्द और टारगेट किलर्स उस शख्स का नाम सुन लेते हैं तो उनकी रूह कांप जाती है। मेरी मुराद है चौधरी असलम खान साहिब से, जो कि SSP CID कराची रह चुके हैं। तो आइए इनकी जिंदगी की चंद झलकियों पर नजर डालते हैं। चले जो होगे शहादत का जाम पी कर तुम, रसूल पाक ने बाहों में ले लिया होगा। अली तुम्हारी नवाही इलाके खैबर पख्तूनख्वा से ताल्लुक़ रखने वाले चौधरी असलम खान साहब 1967 में पैदा हुए। उनकी सर्विस का जो दौरानिया है वो 1987 से लेकर 2014 तक का है, और वो 1987 में बतौर SHO पुलिस भर्ती हुए। उनकी जिंदगी में जो फेम थी वो बतौर एनकाउंटर स्पेशलिस्ट आई, जब उन्होंने 1992 से 1994 और 1996 से 1997 तक बतौर एनकाउंटर स्पेशलिस्ट बाकमाल सलाहियत का मुजाहरा किया, और पूरा कराची उन्हें इस खूबी की वजह से जानने लगा। वो शुरू से ही एक दलेर और बहादुर ऑफिसर थे, लेकिन जब उनकी फैमिली से पूछा जाता है तो वो कहते हैं कि वो आम जिंदगी में निहायत रहमदिल आदमी थे, मगर जुर्म के मामले में वो किसी किस्म की नरमी बर्दाश्त नहीं करते थे। 2004 में उन्हें एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टास्क दिया गया, यानी टास्क ऑफ इरेडिकेटिंग टारगेट किलर्स। कराची में मौजूद जितने भी टारगेट किलर्स थे उनको ख़त्म करने का एक बहुत बड़ा टास्क दिया गया, जिसमें भी उन्होंने बाकमाल सलाहियत से अपनी इस जिम्मेदारी को सर अंजाम दिया। सबसे बड़ा टास्क जो इन्होंने सर अंजाम दिया वो ये था कि लियारी टास्क फोर्स को इन्होंने लीड किया। यानी लियारी गैंग, जो कि एक कराची की एक मशहूर गैंग थी कि जो आए दिन कराची में दहशतगर्दी होती थी, उसमें सबसे बड़ा हाथ लियारी गैंग का था। तो जब चौधरी असलम साहब को लियारी टास्क फोर्स की लीडरशिप मिली तो वो सब समझ चुके थे, और इन्होंने ऐसी सलाहियत का मुजाहरा किया और ऐसी जवां मर्दी और दलेरी से उनका मुकाबला किया कि लियारी गैंग को हमेशा के लिए कराची से खत्म कर दिया। इन्होंने शेर के मुंह में हाथ डाला है, इनकी नस्लें भी याद रखेंगी। जिसके बाद इनको बेइंतहा धमकियों का सामना करना पड़ा, लेकिन ये कभी ना पीछे हटे। सबसे बड़ा जो इनके साथ सान्या हुआ वो ये था कि 2011 में ये एक बहुत बड़ा सान्या था, इनके घर को एक बॉम्ब ब्लास्ट से उड़ा दिया गया, लेकिन उसके बाद भी इन्होंने यही कहा कि मैं अपनी जान दे दूंगा मगर पीछे नहीं हटूंगा। मैं तो कम से कम एज अ प्रोफेशनल ये बात अभी नहीं करूँगा, क्योंकि जब तक कि मैं 100% श्योर नहीं हो जाता हूँ कि हुआ क्या है, मेरे लेवल पे कहना मुनासिब नहीं है कि मैं उस पर कोई एजम्पशंस अपनी दूँ या अपना एक मफरूज़ा दे दूँ कि जी ऐसे हुआ। अपनी इस ज़िंदगी को इसी तरह चलते रहे, और कहते हैं कि इनको 9 धमकियाँ, मतलब 9वीं अटेम्प्ट थी 2014 में जो इनको ख़त्म करने के लिए कोशिश की गई थी,
اور کہا جاتا ہے کہ 9 جنوری 2014 کو اسی طرح وہ لیاری ٹاسک فورس کے بعد کسی اور مشن پر نکلے تھے. صرف ساتھ 2 یا 3 گاڑیاں تھیں اور ایک وین آ کر ان کی گاڑی کو ٹکرائی اور بوم بلاسٹ ہو گیا. بوم کی شدت اس قدر تھی کہ گاڑی ہوا میں 20 سے 30 میٹر تک ہوا میں اچھلی، جس کے بعد چودھری اسلم صاحب اور ان کے ساتھ 2 سپاہیوں نے جام شہادت نوش کیا. علی تمہاری شجاعت پہ جھومتے ہوں گے، حسین پاک نے ارشاد یہ کیا. تحقیق کرنے پر پتہ چلتا ہے کہ ان کے قتل میں ملوث نعیم اللہ نامی شخص جو کہ رفیع اللہ کا بیٹا تھا، اور ان دونوں کا تعلق ٹی ٹی پی یعنی تحریک طالبان پاکستان ذکریہ محسود گروپ سے تھا. مگر یہ معمہ ابھی تک حل نہیں ہوا. ایک کلبھوشن یادو یعنی جو کہ ایک بھارتی ایجنٹ ہے، اس نے ایک ویڈیو میں کنفیس بھی کیا that assassination of Aslam was sponsored by Indian Intelligence Agency، یعنی ان کے قتل میں انڈین انٹیلیجنس ایجنسی کا بھی ہاتھ تھا. یعنی یہ اس قدر بہادر اور دلیر شخصیت تھی کہ جنہیں انڈیا ہمارا سب سے بڑا دشمن خود قتل کرنا چاہتا تھا. بالآخر دشمن اپنی کوشش میں کامیاب تو ہو گیا، مگر چودھری صاحب آج بھی ہم سب کے دلوں میں زندہ ہیں. چودھری صاحب کی شہادت ہم سب کو ایک درس دیتی ہے کہ تم جو کوئی بھی ہو، جہاں بھی ہو، اس ملک کی خاطر جو کچھ بھی کر رہے ہو، اپنا بہترین کر گزرو. کہ یہ وہ شخصیت تھی کہ جنہوں نے اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر، کہ انہیں سینکڑوں دھمکیاں آئیں، ہزاروں انہیں دھمکیاں موصول ہوتی رہیں، انہوں نے اپنا گھر تباہ کروا لیا، مگر اپنے عظیم مقصد سے پیچھے نہیں ہٹے اور دشمن کا ڈٹ کر مقابلہ کیا. اور انہوں نے بالکل ٹھیک کہا تھا کہ انہوں نے شیر کے منہ میں ہاتھ ڈالا ہے، ان کی آنے والی نسلیں بھی یاد رکھیں گی. تو یہ پیغام ہے آج کے موجود تمام بیوروکریٹس، تمام آرمی آفیسرز، تمام جتنے بھی اہلکار ہیں، یہ ایس ایچ اوز ہیں، پولیس اہلکار ہیں، اور ہر پاکستانی فرد کے لیے کہ جب بھی اس ملک کی باری آئے گی، اس ملک کی بات آئے گی، تم اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر لڑ جانا اور دنیا تمہیں ہمیشہ یاد رکھے گی. ہم چودھری اسلم خان صاحب کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں کہ انہوں نے اس ملک کی خاطر اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا اور دشمن کے عزائم کو ناکام کیا. آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ. تمہیں خدا کی رضا سلام کہتی ہے، اعلیٰ ہے حق کے شہیدوں.